बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस उम्मीद के साथ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैंने जैसा कि अपनी पहली वीडियो में आपको बताया था कि 9 और 10 मुहर्रम को बड़ी गिरफ्तारियां मुतवक्की हैं, और इस प्लानिंग के साथ जिस दिन मोबाइल सर्विस बंद हो, जिस दिन पाकिस्तान के अंदर लोग टीवी की नशरियात ना होने के बराबर देख रहे हों, इस वक्त जब लोग एक दूसरे से रब्ता ना कर सके, इस दिन गिरफ्तारियों का अमल शुरू किया जाएगा। वही हुआ, शहबाज गिल को गिरफ्तार कर लिया गया और ये चीज़ क्लियर होगी जिस चीज़ की कड़ी मैं अभी आपको ऊपर बता रही थी। और मैंने आपको ये भी बताना था कि शहबाज गिल के बाद मज़ीद अफराद की गिरफ्तारियां मुतवक्की हैं जिसकी लिस्टें बनाई गई हैं, और ये PDM के रहनुमाओं ने बाहिमी मुशावरत से बनाई हैं। बाऊजी और मरियम नवाज़ की मुशावरत भी इसमें शामिल है। सवाल ये उठता है कि हुकूमत ऐसी जालमाना हरकतें करने पर क्यों उतर आई है, और ना सिर्फ ये बल्कि मीडिया पर्सन को भी तशद्दुद का निशाना बनाया जाएगा, या उन्हें डराया धमकाया जाएगा, या क्या पता उन्हें अपनी नौकरियों से भी हाथ धोना पड़े। ये तमाम तफसीलात हम आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स बॉक्स में अपने कीमती आरा से ज़रूर आगाह करें। अब आते हैं असल मामलात की तरफ कि कब कहाँ ये सारी प्लानिंग हो रही थी। और इमरान खान के खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिश बनाई गई जिसको इमरान खान ने चंद दिन कबल नाकाम बना दिया। और ये खौफनाक साजिश ये थी कि इमरान खान अगर इस्लामाबाद में जलसा करते हैं और तहरीके लब्बैक और तहरीके इंसाफ में क्लैश पैदा करने की पूरी प्लानिंग तैयार हो चुकी थी। और ना सिर्फ तहरीके लब्बैक की तरफ से लड़ाई हुई थी और दोनों पार्टियों ने अपने अपने जलसे करने थे, और ना तहरीके लब्बैक की तरफ से लड़ाई होनी थी और ना तहरीके इंसाफ की जानिब से। और इंतशार पैदा करने वाले वो लोग जो होने थे वो हुकूमत की तरफ से भेजे गए होने थे, और इनको PDM बाकायदा मैनेज कर रही थी। और आने वाले जलसों में कुछ लोग जो है और KP के आने वाले जलसों में कुछ लोग असलहा लहराते हुए नज़र आएंगे। टोपी जो है वो उन्होंने PTI की पहनी होगी, झंडा भी PTI का, लेकिन वो होंगे PTI की नहीं। ये सब करने की जो जिम्मेदारी है वो KP के साबिक वजीर मुस्लिम लीग नून के अहम रुकन, उनको ये जिम्मेदारी सौंपी गई। और प्लानिंग ये थी कि जैसे ही वहाँ से जुलूस निकलेगा और जैसे ही इस्लामाबाद की हदूद में दाखिल होगा, असलहा लहराया जाएगा और इसके साथ साथ तशद्दुद भी किया जाएगा। दीगर सियासी जमातें चाहे वो लब्बैक ही क्यों ना हो, अगर उनके साथ भी झगड़ा शुरू होता है तो उनके साथ भी झगड़ा शुरू किया जाएगा। इसी तरह पंजाब से आने वाले जुलूस में भी एक प्लानिंग की गई, और ये प्लानिंग 2 साबिक IG के जिम्मा थी। इस सारी प्लानिंग से कप्तान बाखबर हो चुका था। पाकिस्तान का नुकसान ना हो, पाकिस्तान के अदारों का नुकसान ना हो, और ना मेरी कौम का नुकसान हो। इस तमाम सूरत हाल को देखते हुए इमरान खान ने अपने जलसे के मुकाम को ही तब्दील कर लिया। लेकिन जैसे ही कप्तान मुकाम तब्दील करता है तो दूसरी तरफ ये सारी प्लानिंग बनाकर जो बैठे थे, खून की होली जो खेलने के लिए बिल्कुल तैयार थे और खौफनाक माहौल पैदा करना चाहते थे, और सारा इल्ज़ाम तहरीके इंसाफ के ऊपर आ जाएगा, और फिर तहरीके इंसाफ पर पाबंदी लगा दी जाएगी और उसे कॉल अदम करार दे दिया जाएगा। और इस तरह से पूरी प्लानिंग के ज़रिए तहरीके इंसाफ की तारीख को ही जो है वो बिल्कुल ख़त्म कर दिया जाएगा। लेकिन इमरान खान और उसकी बेहतरीन हिकमत अमली ने फौरी तौर पर इस तमाम नुकसान से बचा लिया, और जिनकी आसों और उम्मीदों पर पानी फिरा उन्होंने अगली प्लानिंग सोचना शुरू कर दी। क्योंकि लाहौर का जलसा भी एक तारीखी जलसा होगा, क्योंकि ये लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि वहाँ पर 78,000 लोग जो है वो बैठ सकते हैं, और अगर जिस स्टेडियम में जलसा होने जा रहा है उसके साथ अगर जो दूसरी जगहें हैं उनको भी उसके साथ मैनेज कर लिया जाए तो वहाँ पर 1,22,000 लोग जो है वो बैठ सकते हैं। ये एक बहुत बड़ा जलसा होगा, और इमरान खान अपनी पावर का जो है, और अब इमरान खान अपनी बहुत बड़ी पावर शो करेंगे। इसीलिए ये इनको नागवार गुजरा, इसीलिए उन्होंने सोचा कि उनकी गिरफ्तारियां की जाएं, और सबसे पहले इसीलिए आज शहबाज गिल की गिरफ्तारी जो है वो अमल में लाई गई।
شہباز گل کی گرفتاری کے حوالے سے پوری پلاننگ بنائی گئی۔ پہلے ان کو 9 محرم کی رات کو گرفتار کرنا تھا، لیکن اس وقت وہ ان کے ہاتھ نہ آ سکے۔ لیکن جیسے ہی انہوں نے دیکھا، ان کی لوکیشن کو دیکھا، اور آج انہوں نے شہباز گل کو گرفتار کر لیا، اور یہ ساری سٹوری آپ کے سامنے ہے کہ انہوں نے کس طرح سے شہباز گل کو گرفتار کیا۔ اور دوسری طرف ناظرین، ہمارے ادارے انتہائی اہم ہے، لیکن آزادی صحافت پر کمپرومائز نہیں ہو سکتا، اور اس وقت صحافیوں کو بھی ڈرانے دھمکانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور گرفتاریوں کے حوالے سے یہ خواہش کی جا رہی ہے کہ عمران خان کو بھی گرفتار کیا جا سکے۔ لیکن ناظرین، یہ ایسا نہیں کر سکتے، کیونکہ پی ٹی آئی کے ہزاروں کی تعداد میں جو ارکان ہیں وہ اس وقت بنی گالہ میں پہنچ چکے ہیں، اور عوام بھرپور احتجاج کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن 10ویں محرم کے احترام کی وجہ سے ان کو احتجاج کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ اور دوسری طرف حکومت کی تو پلاننگ ہی یہی ہے کہ وہ احتجاج کرنے کے لیے نکلیں، ہمارے سامنے آئیں اور ہم ان پر لاٹھی چارج کریں، اور پھر اسی احتجاج میں حکومت کے کچھ کارندے جو ہیں وہ شامل ہوں، جو کہ توڑ پھوڑ کریں۔ یہ ایک مکمل پلان شروع ہو گیا ہے گرفتاریوں کا۔ رجیم چینج 2 کے بعد رجیم چینج 3 کا پورا پلان جو ہے وہ تیار کر لیا گیا ہے، لیکن یہ رد عمل دیکھیں گے عوام کا۔ اگر رد عمل شدید ہوا تو گرفتاریوں کا پلان جو ہے اس کو فی الحال روک لیا جائے گا، اور اگر کل عدالتوں نے ایکشن لے لیا تو یہ عمل روکا بھی جا سکتا ہے۔ اور ایک اور انتہائی اہم خبر جو ہے وہ ایک میٹنگ کے حوالے سے، اسلام آباد میں پی ڈی ایم نے ایک میٹنگ کی، اور اس میٹنگ میں انہوں نے یہ مشاورت کی کہ کس طرح سے کے پی اور پنجاب میں تحریک انصاف کی حکومت کو کمزور کیا جائے۔ پنجاب میں تحریک انصاف کی حکومت کو کمزور کرنے کے حوالے سے یہ ان کو مشورہ دیا گیا کہ چودھری شجاعت کو لے کر الیکشن کمیشن کو ساتھ ملا کر ہم پنجاب میں پی ٹی آئی کی حکومت کو کمزور کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں، لیکن دوسری طرف کے پی میں ہمیں اس سے زیادہ کوئی پلاننگ کرنی ہوگی تاکہ کے پی میں بھی تحریک انصاف کی حکومت کو کمزور کیا جا سکے۔ اور ناظرین، دوسری طرف کپتان نے بھی فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ عوامی جنگ لڑے گا اور اپنی عوامی طاقت کا بھرپور مظاہرہ کرے گا، اور اب ایک نہیں بہت زیادہ جلسے ہوں گے، اور یہ تمام جلسے جو ہے وہ مل کر لانگ مارچ کی شکل میں اسلام آباد کی طرف روانہ ہوں گے۔ عمران خان نے فائنل راؤنڈ کے لیے بالکل جو ہے وہ اپنی پلاننگ مکمل کر لی ہے، اپنا اگلا لاہے عمل بھی تبدیل کر لیا ہے الیکشن کے حوالے سے اور عام انتخابات کے حوالے سے، جیسا کہ انہوں نے پہلے حکومت کو 1 ماہ کا الٹیمیٹم دیا تھا کہ الیکشن کروا دیں یا پھر اسلام آباد میں لانگ مارچ کو ویلکم کریں۔ اسی حوالے سے عمران خان نے اپنا اگلا سٹیپ ان کو بتا دیا ہے کہ اب وہ اسلام آباد آ رہے ہیں اپنی عوامی طاقت کے ساتھ، اگر یہ روک سکتے ہیں تو روک لیں، کیونکہ اب کپتان کسی صورت رکنے والا نہیں ہے، اور فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ اب ایک مہینے کا نہیں چند دنوں کا وقت دیا جائے گا، اور ان چند دنوں میں حکومت کے خلاف وہ عوامی فیصلہ آنے والا ہے جس سے حکومت رخصت ہو سکتی ہے۔ اور ناظرین، اسی دعا کے ساتھ یہ اللہ تعالیٰ ان چوروں، غداروں اور لٹیروں کو عبرت ناک جو ہے وہ انجام تک پہنچائے، اور پاکستان عمران خان تحریک انصاف کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے۔ اسی دعا کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ نگہبان۔